हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक ठाक हैं? आज सारा दिन आपसे रब्ता नहीं हो सका, तो कुछ ट्रैफिक के मसाइल थे, फिर कोई छुट्टी का दिन था और कोई इस तरह की मिली जुली कैफियत थी। तो आप अभी दफ्तर से आपके लिए मैं मुखातिब हो रहा हूँ। और बात यह है दोस्तों कि अभी जो मैंने इमरान ख़ान की गुफ्तगू सुनी ना, कि उन्होंने कहा था कि सुबह से आप लोग हमें पूछ रहे थे कि जी इमरान ख़ान क्या ऐलान करने वाले हैं, क्या करने वाले हैं। तो मैंने तो सुबह एक वीडियो बनाई थी कि ये वो मदारी है जो लोगों मजमे को इकट्ठा करने के लिए ऐसे डुगडुगी बजाता है। और ये डुगडुगी होती है, ऐसे डुगडुगी बजाता है कि आओ जी मैं सब कढ़न लगा वहाँ, मैं बग़ैर सिर दे बकरा कढ़न लगा वहाँ, मैं दो टांगों के बगैर मुर्गी निकालने लगा हूँ, मैं कोई इस तरह लोगों को इकट्ठा करने के लिए ना उसके पास ये तरीके और कुछ भी नहीं है। आप यकीन करें, अभी जो उसने ऐलान किया है ना कि अगले हफ्ते को मरी आप पिंडी में इकट्ठे हों और मैं वहाँ पे ख़िताब करूँगा और ये है वो है। आप यकीन करें, मुझे मुझे आज इसके ऊपर ना बड़ा ही वैसे गुस्सा आया हुआ है। मैं बड़े आराम से कह रहा हूँ और ये साथ साथ पानी भी पी रहा हूँ ताकि मैं गुस्सा ना करूँ। ऐसा घटिया सियासतदान आपने कभी नहीं देखा। आज बिलावल भुट्टो ने कहा है कि ये सिर्फ खान अपना फ़ायदा देखता है, पाकिस्तान का नहीं देखता। इसने पहले चाइना का दौरा मुलतवी करवाया, फिर सऊदी अरब का दौरा मुलतवी करवाया। ये आज लिखवा लें मुझसे कि इसको अगर 5 साल भी हुकूमत ना मिली ना, ये सड़क पे ही रहेगा, क्योंकि ये सड़क वाला आवारा गर्द नशेई इंसान है जिसको घर में सुकून नहीं मिलना। घर इसका है किधर? ना इसके बच्चे हैं, ना कोई बेटी है, ना बेटा है, ना कोई भी नहीं है इसके अपने। और आप देख लें उसका क्या उसने हशर नशर किया हुआ है। आज फिर कह रहे हैं जी कि अगले हफ्ते 26 तारीख को पिंडी में मैं मिलूँगा और पिंडी के बाद फिर क्या होगा उसकी मैं अगली पटारी खोलूँगा। ये बिल्कुल मदारी है, सचमुच का मदारी है। ऐसा सियासतदान पाकिस्तान की तारीख में नहीं आया। बंदा कभी तो सोच लेता है कि यार मैं जो ये एक मैं धरने की कॉल दे रहा हूँ, हड़ताल की कॉल दे रहा हूँ, इससे पाकिस्तान की मईशत पे क्या असर पड़ेगा। कभी तो पाकिस्तान का बंदा सोच लेता है ना। ये कहता है मैं नहीं हूँ तो पाकिस्तान ना हो, मुझे कोई परवाह नहीं है, मुझे गोद में बिठा के वज़ीर आज़म बना दो जैसे मुझे पहले बनाया है। तो ये सड़क पे ही रहना है। और इसकी ये कारस्तानियाँ ये है कि ये अकेला मैदान में फिर रहे। इसका मुकाबला करने के लिए सारी जमातें जो है ना वो चुप कर गई हैं। लेकिन मुझे अफसोस ये है, एक नशेई को आप जितना मर्जी उसका इलाज करवाएं, जितना मर्जी उसको घर में पाबंद करके रखें, वो नशे से बाज नहीं आता जब तक वो मर नहीं जाता। ये इधर जिधर मेरा दफ्तर है इसके इर्द गिर्द माल रोड पे, रीगल चौक पे आपको बहुत सारे नशेई मिलेंगे। तो उनसे हम कई दफ़ा पूछते हैं तो वो यही है जी बस असी सस्ते नशे ते लग गए हैं। तो ये वो छोड़ने को तैयार नहीं होते। उनको कह दो ना जी कि आपकी ज़िंदगी जल्दी मौत आ जाएगी ये वो, तो कहते कोई गल नहीं जी, सानू कोई गल नहीं। बल्कि इसके ऊपर एक लतीफ़ा भी याद आ रहा है, मैं ज़रा अपने आप को भी हौसला देने के लिए, अपने आप को भी वो करने के लिए। तो एक नशेई को बंदे ने कहा कि यार नशा छड़ दे, नहीं तो जो नशा करने वाले बंदे ने ना ये आहिस्ता आहिस्ता मर जाते हैं। तो वो अगों कहते जी आहिस्ता आहिस्ता मर जाते हैं तो सानू केड़ी जल्दी है, सानू कोई जल्दी नहीं कोई। तो बात यह कि उसने हर बात को उलट लेना है। इमरान खान सियासतदानों में से एक नशेई आदमी है। इसको कोई नहीं समझा सकता। इसको ना आर्मी समझा सकती है, ना इसको पहले माँ समझा सकी थी, ना इसको बच्चे समझा सकते हैं, ना इसको बीवी समझा सकती है। और इसकी जो बातें हमारे पास आई हैं, मुस्लिम लीग नून एक ख़ानदानी जमात है, पीपल्स पार्टी है, उन्होंने कोई ब्लेम गेम नहीं लगाई, वो सारे इसके अपनों ने हमारे सामने लगाई हैं। बताएं, आयशा गुलेलई ने सबसे पहले इसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई थी ना कि ऐ मैनू जी गंदे मैसेज कर दे। इसका करैक्टर देखें, घटिया आदमी। तू भाई एक औरत है या जो भी है वो तेरे साथ नहीं को बात करना चाहती, तू उसको मैसेज कर रहा है वज़ीर आज़म होते हुए और पार्टी के सरबराह होते। फिर फैसल वाडा ने क्या कहा है जनाब कि इसके इस धरने में से जनाब
یہ جنازے اور میتیں اٹھیں گی، وہی ہو رہا ہے نا، وہی ہو رہا ہے۔ پھر جہانگیر ترین نے کیا کہا ہے، اس کو اس نے کیا کیا، پھر علیم خان نے کیا کہا ہے، تو ریحام خان نے کیا کہا ہے، یہ سارے اس کے اپنے بندے تھے نا، جو اس کے قریبی تھے، جو ہمیں یہ بتاتے رہے۔ تو یہ بالکل گھٹیا آدمی ہے، اس نے پوری قوم کو سکون میں نہیں لانے دینا۔ یہ نشے والا آدمی ہے، ہم پہلے دن سے آپ کو کہہ رہے ہیں کہ اس کو نشے کا ٹیکہ لگا کے 3 مہینے کے لیے سلا دو، نظر بند کر دو، لیکن آپ اس کے اوپر جو ہے نا، یہ حکومت جو ہے 6 مہینے سے آئی ہوئی ہے، 7 مہینے سے، یہ اس کے اوپر جو ہے نا وہ عمل نہیں کر رہے۔ تو آج اس نے پھر جناب آج اعلان کرنا تھا، آج پھر آگے 26 نومبر کا دے دیا، 26 نومبر کے بعد پھر کوئی دسمبر کا دے دے گا۔ اس نے سڑک پہ ہی رہنا ہے، یہ سڑک چھاپ ہے، مریم نواز نے کہہ دی ہے یہ سڑک چھاپ ہے، اس کو سنجیدہ نہ لیں۔ لیکن ہم ویڈیو بنانے پہ کیوں مجبور ہوتے ہیں کہ میں نے کہا میں خبریں سنتا ہوں 6 بجے والی، وہ ٹی وی کی جیو میں نے لگایا، وہاں عمران خان لگا ہوا تھا۔ دنیا ٹی وی لگا لو عمران خان لگا ہوا ہے، سما ٹی وی لگا لو عمران خان لگا ہوا ہے، ڈان لگا لو عمران خان۔ او بھائی تمہیں عقل کب آئے گی ٹی وی والو؟ ہمارے اعصاب پہ آپ نے سوار کر دیا ہے۔ آپ لوگوں کی وجہ سے ہر بندہ جو ہے نا وہ کیا کرے، لوگ 50 چینل ہیں نا، 50 کے 50 دکھا رہے ہیں، اور وہ مداری ڈگ ڈگی بجا کے تماشا دکھا رہے ہیں، آپ اس کو دکھا رہے ہیں۔ آپ کسی اور کی تقریر تو نہیں دکھاتے اتنی، آپ کو بھی پھر پیمنٹیں ہوئی ہیں، لگتا تو یہی ہے کہ بڑی پیمنٹیں ہوئی ہیں۔ سارے میں نے کل بتایا تھا کہ 3 جو چوٹی کے وکیل تھے وہ عمران خان نے خرید لیے، جو نواز شریف کے تھے، ان کے والدین بھی نواز شریف کے تھے۔ میں نے کل 3 وکیلوں کا نام بتایا نا آپ کو، وہ عمران خان نے پیسہ دے کے خرید لیے، اس کے بعد پیسے ہیں وہ سب کو خرید لیتا ہے۔ افسوس ہے ان ٹی وی چینلز پر جو اس کو دکھاتے ہیں، اگر وہ نہ دکھائیں ہم بھی اس کے اوپر کوئی ویڈیو ہی نہ بنائیں۔ بالکل وہ گلی سے بندہ گزرتا ہے نا تو بھونکنے والے بھونکتے رہتے ہیں، بندہ گزر جاتا ہے، لیکن وہ تو ٹی وی والے ہمارے پیچھے لگے۔ اب میرا کلیم تو ان ٹی وی والوں کے اوپر ہے جو اس کو بار بار دکھاتے ہیں۔ ایک ہی تقریر 10 سال سے ہم سن رہے ہیں، وہ ہمارے کانوں میں ٹھونسی جاتی ہے، ٹھونسی جاتی ہے، ٹھونسی جاتی ہے۔ اللہ بچائے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ اللہ تعالیٰ اس شیطان مردود سے بچائے ہر کسی کو۔ وہ یہ شیطان بھی ہے، بندوں میں سے بھی شیطان ہوتے ہیں، جو اصلی شیطان ہے نا وہ بھی ہے، اس لیے اعوذ باللہ پڑھا کرو، اور اس کو نکالنے کے لیے کوئی اذانیں دیں یا کوئی صدقے دیں، خیرات کریں، کوئی اس طرح کا کریں، اور ٹی وی چینلز کو بھی تنقید کا نشانہ بنائیں کہ وہ کیوں ہمیں مجبور کرتے ہیں کہ ہم اس کی گفتگو سنیں۔ ٹھیک ہے یہ بات۔ اب دوسری بات یہ ہے کہ شہباز شریف کے بارے میں خبریں آ رہی ہیں کہ وہ سنجیدہ بیمار ہے، سیریس بیمار ہے، اور اس کے بارے میں یہی اطلاعات آ رہی ہیں کہ وہ زیادہ بیمار ہے۔ ٹھیک ہے، اس لیے ہم پوری قوم سے کہیں گے کہ ان کی صحت یابی کے لیے وہ لوگ دعا کریں۔ اور جو آرمی چیف کا ہے اس کے بارے میں پتہ یہی چلا ہے کہ جناب دستخط ہو گئے ہیں، یہ ایسے دستخط ہو گئے ہیں، اور نیا آرمی چیف حافظ سید عاصم منیر صاحب کو لگا دیا گیا ہے۔ یہ تازہ ترین خبریں ہیں جو ہم نے آپ کو بتائی ہیں۔ باقی اس سڑک چھاپ کے، اس کا خونی مارچ، اس کا لنگڑا مارچ، اس کا لانگ مارچ ہے، ہمیں ٹی وی چینل نجات دلا سکتے ہیں۔ اس کے اوپر آپ کو پتہ ہے نا، خود پیمرا والوں نے پابندی لگائی تو شہباز شریف کہتا ہے نا بھئی یہ کام نہیں ہونے دینا۔ تو بھائی پھر بھگتو، ہم کیا کر سکتے ہیں؟ لیکن عوام ادھر پریشان ہے نا، عوام پریشان ہے۔ لہٰذا یہ جو خطرناک آدمی ہے جس کو بلاول بھی کہہ رہے ہیں، بھئی ہم نے پہلے بھی سیاست دیکھی ہے، پیپلز پارٹی کی بھی دیکھی ہے، نون لیگ کی بھی دیکھی ہے، جمعیت علماء اسلام کی بھی دیکھے، وہ ایک لمٹ میں تو رہتے تھے، ایک دائرے میں تو رہتے ہیں۔ اس کا تو کوئی دائرہ ہی نہیں ہے، کوئی لمٹ ہی نہیں ہے، کوئی حد ہی نہیں ہے اس کی بالکل۔ تو امید کرتا ہوں کہ جناب آپ شہباز شریف صاحب کے لیے دعا کریں گے۔ نئے آرمی چیف کے جو دستخط ہو گئے وہ ہم نے آپ کو بتا دیا ہے، اور اللہ تعالیٰ ہر قسم کے فتنوں سے، دجالی فتنوں سے
इंसानों को, पूरी इंसानियत को निजात दिलाए। आमीन।